बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हमारा आज का टॉपिक है पाकिस्तान के तबी खदोखाल का सेकंड पार्ट, मैदानी इलाके। पहाड़ी सिलसिले हम पहले पढ़ चुके, आज हम पढ़ेंगे मैदानी इलाके और सतह मुर्तफा। पाकिस्तान के तबी खदोखाल का पॉइंट फर्स्ट पहाड़ी सिलसिले हम ऑलरेडी पढ़ चुके। आज हम क्या पढ़ेंगे? मैदानी इलाके और सतह मुर्तफा। आइए देखते हैं पॉइंट 2, मैदानी इलाके। दरिया सिंध का मैदान दरिया सिंध और इसके मुआवन दरियाओं झेलम, चनाब, रावी और सतलुज की लाई हुई मिट्टी से बना है। पाकिस्तान में सूबा पंजाब का मैदानी इलाका दरिया सिंध का बालाई मैदान कहलाता है। सूबा पंजाब का मैदानी इलाका जो है वो दरिया सिंध का बालाई मैदान कहलाता है। एक होता है बालाई और एक होता है ज़ेरी। ज़ेरी होता है नीचे वाला हिस्सा, बालाई होता है ऊपर वाला, जिसका नाम 5 दरियाओं झेलम, चनाब, सतलुज, सिंध और रावी के सैराब करने की वजह से रखा है। दरिया सिंध पाकिस्तान का सबसे बड़ा और अहम दरिया है। ये मैदान करीबन हमवार है और दरियाओं की लाई हुई मिट्टी से बना है, लिहाजा मिट्टी बहुत ज़रखेज़ है। बारिश की कमी को मसनूई अब्बाशी यानी ट्यूबवेलों और नहरी पानी से पूरा किया जाता है। फौरी और ज़रूरत के मुताबिक अब्बाशी से बेहतर पैदावार हासिल होती है। दुनिया की तकरीबन 80% आबादी कहाँ पाई जाती है? मैदानों में पाई जाती है, मैदानी इलाकों में पाई जाती है। दरिया सिंध का ज़ेरी मैदान हमवार है और कम ढलवान रखता है। इस मैदान को सिर्फ दरियाए सिंध ही सैराब करता है। दरियाए सिंध का ज़ेरी मैदान ज़री लिहाज से बहुत अहम है। इस मैदान के जनूब मशरक़ की जानिब थर का रेगिस्तान है। दरिया सिंध का डेल्टाई इलाका ठट्ठा के करीब से शुरू होता है और ये दरिया बहुत सी शाखों में तकसीम होकर बहेरा अरब में गिरता है। मैदानी इलाके में साहिली मैदान और रेगिस्तान भी शामिल हैं। अब आ जाइए नक्शे पे, हम थोड़ा पीछे जाते हैं। अभी जो हमने पिछले लेक्चर में जो नक्शा देखा उसी पे हम बात करेंगे। यह है हमारे पास पाकिस्तान का तबई नक्शा। ये देखिए, इस वाले पोर्शन में दरिया सिंध है। दरिया सिंध की छोटे छोटे जो शाखें हैं, ये जो दरिया है ठट्ठा के करीब से शुरू होता है। यहाँ ठट्ठा का इलाका पोर्शन नहीं दिखाया हुआ, लेकिन ये जो दरिया सिंध है ये बहुत सी शाखों में तकसीम होकर इस तरह से ये इधर आकर गिरता है। ये है बहेरा अरब और मैदानी इलाके में साहिली मैदान में जो इसमें साहिली मैदान और रेगिस्तान भी शामिल है। ये वाला पोर्शन, ये दरिया यहाँ से छोटी छोटी शाखों में डिवाइड होकर ये यहाँ इधर बहेरा अरब में आकर गिरता है। यह है हमारा दरिया सिंध का मैदान और इसके इधर जनूब में मशरिक़ की जानिब ये यहाँ पे ये वाला पोर्शन जो है ये थर का रेगिस्तान है। और दरिया सिंध जो है हमारे पास बहुत बड़ा दरिया है और ये पाकिस्तान का ये सबसे बड़ा दरिया है। ये आपने इसमें ये देखा। अब देखिए साहिली मैदान। पाकिस्तान का साहिल करीबन 1050 किलोमीटर लंबा है। यह साहिली पट्टी मशरिक़ में सूबा सिंध में भारत की सरहद से शुरू होती है और साहिल के साथ साथ होती हुई मगरिब में ईरान की सरहद तक ये फैल जाती है। साहिली मैदानी इलाका छोटी बड़ी बंदरगाहों पर मुश्तमिल है, जिनमें कराची सबसे अहम बंदरगाह है और दूसरे अहम बंदरगाहें पोर्ट कासिम, ग्वादर और पिस्सी हैं। ये आप ऑलरेडी भी पढ़ चुके हैं कि पाकिस्तान की अहम बंदरगाहें कौन कौन सी हैं और बड़ी कौन सी हैं। वो यही हैं, कराची में वो यही है कि पोर्ट कासिम, ग्वादर और पसनी। इन इलाकों में माहीगिरी की सनत तरक्की कर रही है, लिहाजा ये साहिली मैदान अहम मुआशी सरगर्मियों का मरकज़ है। अब आ जाइए रेगिस्तान पे। पाकिस्तान का जनूब मशरक़ी हिस्सा जो है वो रेगिस्तानी खसूसियत रखता है। ये एक वसी अरीज़ रकबे पर फैला हुआ है। इस इलाके में बहावलपुर, सखर, खैरपुर, सांगड़, मीरपुर ख़ास और थरपाड़कर के अजला शामिल हैं। बहावलपुर में इस सहरा को चोलिस्तान या रोहित, जबकि सिंध में इसे थर कहते हैं। पाकिस्तान का दूसरा रेगिस्तान थल है। ये रेगिस्तान दरिया झेलम और दरिया सिंध के दरमियान वाक़या है। ये इलाका ज़्यादातर गैर आबाद है। पाकिस्तान का तीसरा रेगिस्तानी इलाका सूबा बलूचिस्तान के शुमाल मगरिब में वाक़या है, जिसे सहराए खारान कहते हैं। इसमें कुछ चावल का इलाका भी शामिल है। ये देखिए नक्शे में, ये पोर्शन है चोलिस्तान
اس کے یہ تھر اور چولستانی مطلب یہ بہاولپور میں اس صحرا کو ہم چولستان یا روہی بولتے ہیں، جبکہ سندھ میں ہم اسی والے پورشن کو ہم تھر بول دیتے ہیں۔ یہ صحرا ہے ہمارے پاس۔ اور پاکستان کا جو دوسرا بڑا ریگستان ہے وہ تھل ہے، وہ یہ دیکھیے یہ ہے، لیکن اس میں سب سے بڑا پورشن تھر کا یعنی چولستان کا، صحرا کا یعنی جسے ہم روہی بولتے ہیں اس کا ہے، اور دوسرے نمبر پہ یہ تھل ہے۔ پاکستان کا تیسرا جو ریگستانی علاقہ ہے وہ صوبہ بلوچستان کے شمال مغرب میں واقع ہے، جسے صحرائے خاران کہتے ہیں۔ یہ دیکھیے یہاں یہ والا پورشن جو ہے یہ بھی صحرا ہے آپ کا، اس کو ہم صحرائے خاران کہتے ہیں۔ اس میں کچھ چاگی کا علاقہ بھی پھر شامل ہو جاتا ہے۔ پوائنٹ 3 ہے ہمارا سطح مرتفع۔ سطح یعنی سطح کی جمع، سطح مرتفع کے خط خال میں نشیب و فراز ملتے ہیں، یعنی اپس ڈاؤن، اوپر نیچے، مطلب یعنی یہ ہموار نہیں ہے، اس میں سیکوینس نہیں ہے، یہ اس میں نشیب و فراز پائے جاتے ہیں۔ کہیں پہاڑی سلسلے پائے جاتے ہیں، کہیں میدان اور کہیں دریائی وادیاں سطح مرتفع پر موجود ہوتی ہیں۔ یہاں کے آپ جانتے ہیں، دیکھیے سطح مرتفع پامیر دنیا کی سب سے بلند سطح مرتفع ہے، جسے دنیا کی چھت بھی کہا جاتا ہے۔ اب سطح مرتفع کے 2 پوائنٹس ہیں، سطح مرتفع پوٹھوہار اور نمبر 2 پہ سطح مرتفع بلوچستان۔ سطح مرتفع پوٹھوہار دیکھیے، سطح مرتفع پوٹھوہار کے شمال میں کالا چھٹا اور مرغلا کی پہاڑیاں، جنوب میں کوہستان نمک، مشرق میں دریا جہلم اور مغرب کی جانب دریا سندھ بہتا ہے۔ یہ سطح مرتفع سمندر سے 300 میٹر سے 600 میٹر تک بلند ہے۔ یہاں کا اہم دریا دریائے سوان ہے، جو یہاں اپنی وادی بناتا ہے، جسے وادی سوان کہتے ہیں۔ سطح مرتفع پوٹھوہار کی سطح بے حد کٹی پھٹی ہے، یعنی کوئی سیکوینس نہیں ہے، یعنی غیر ہموار سی، ناہموار سی ہے، اور یہ آپ کے سامنے پوٹھوہار کا علاقہ دکھایا ہوا ہے۔ نیکسٹ ہے سطح مرتفع بلوچستان۔ سطح مرتفع بلوچستان کوہ سلیمان کوہ خیر تھر کے پہاڑی سلسلوں کے مغرب میں واقع ہے۔ یہ نقشے میں آپ لوگ دیکھ چکے ہیں۔ یہ سطح مرتفع زیادہ سے زیادہ 900 میٹر تک بلند ہے۔ سطح مرتفع بلوچستان ناہموار اور بنجر ہے، یہاں بارش بہت کم ہوتی ہے، لہٰذا یہ علاقہ صحرائی خصوصیات رکھتا ہے۔ اس سطح مرتفع کے شمال میں کوئی چاگی اور ٹوبہ کاکڑ کے پہاڑی سلسلے ہیں۔ صوبہ بلوچستان کے مغربی حصے میں نمکین پانی کی جھیلیں ہیں، جن میں سب سے زیادہ مشہور اور بڑی جھیل ہامون مشخیل ہے۔ سطح مرتفع کے اہم دریا کومل، زوب اور ہنگول ہیں۔ جو ابھی ہم نے پڑھا سطح مرتفع بلوچستان، وہ ہم نے یہاں سے پڑھا کہ یہ کوئی سلیمان اور کوئی کیرتھر، یہ رہا کوئی کیرتھر، یہ پورشن کوئی سلیمان کا اور یہ کوئی کیرتھر کا، اس کے پہاڑی سلسلوں کے مغرب میں یہ واقع ہے، اور اس کی بلندی 900 میٹر تک بلند ہوتی ہے۔ یہ سطح مرتفع بلوچستان ناہموار، اور یہ دیکھیں یہ سطح مرتفع بلوچستان یہ ناہموار اور بنجر سا ہے، اور یہاں بارشیں بھی بہت کم ہوتی ہیں، اور یہ علاقہ صحرائی خصوصیات بھی رکھتا ہے۔ اب اس سطح مرتفع کے شمال میں کوئی چاگی اور کوئی ٹوبہ کاکڑ، یہ دیکھیں ٹوبہ کاکڑ کے پہاڑی سلسلے واقع ہیں، اور مغربی حصے میں نمکین پانی کی جھیلیں ہیں۔ یہاں دکھایا ہوا نہیں ہے، لیکن یہاں صرف کوئی ٹوبہ کاکڑ اور کوئی چاگی کے ہی علاقے دکھائے ہوئے ہیں۔ جبکہ اس میں جو سب سے بڑی جھیل جو ہے وہ یہ دیکھیں، یہ لائٹ بلو سا یہ کلر ہے، یہ ہامون مسخیل، یعنی یہ آپ کے ایک بڑی جھیل دکھائی گئی، یہ باقی جھیلیں منشن نہیں کی ہیں، لیکن وہ اسی پورشن میں موجود ہیں، اور اس میں سب سے بڑی جھیل یہ ہے جو آپ کو جہاں کرسل آپ کا گھوم رہا ہے۔ سطح مرتفع کے اہم دریا کومل، زوب اور ہنگول ہیں۔ یہ ہے آپ کا آج کا لیکچر۔ آپ نے اس میں کیا پڑھا وہ آپ دیکھیں گے۔ آپ نے اس میں پاکستان کے جو پہاڑی سلسلے، اس میں آپ نے یہ دیکھا کہ جو پہاڑی جو اس کے خطبی خودخال ہے، اس میں آپ نے میدانی علاقے اور سطح مرتفع دیکھا۔ میدانی علاقے میں آپ نے پڑھا ساحلی میدان، ریگستان، اور سطح مرتفع میں پڑھا آپ نے سطح مرتفع پوٹھوہار اور سطح مرتفع بلوچستان۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔